अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज की क्लास में हम मुश्किल तरीन हरूफ भी सीखेंगे और मुश्किल तरीन वक़्फ़ अदा करना भी सीखेंगे। आप में से काफी लोग जब भी ता पे वक़्फ़ करते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ कहते हैं कि हम कहीं पर हम ता को ता ही रखते हैं, कहीं पर हम ता को हा में कन्वर्ट कर देते हैं। ये क्या माजरा है? तो इंशाल्लाह आज की क्लास में सबसे पहले हम इसी आयत पे चलते हैं। सूरह राद की आयत नंबर 38 देखें। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? अज़वाजन वज़ुर्रियतन। यहाँ पर देखिए ता पे हम रुक रहे हैं। तो हमने क्या सीखा हुआ है कि जब भी दो जबर पे हम वक़्फ़ करते हैं तो वो साकिना में कन्वर्ट हो जाता है। तो उम्मूमन तो हमने ऐसा पढ़ना चाहिए वज़ुर्रियत, लेकिन हम ये वज़ुर्रियत नहीं पढ़ते क्योंकि हमने ये भी डिटेल में सीखा हुआ है कि जब भी गोल ता आएगी, यहाँ पर देखें ये लंबी वाली ता नहीं है, यहाँ पर ये गोल ता है। तो जब भी आपने गोल ता पे वक़्फ़ करना है, इधर उस पर कोई भी निशानी हो, आपने उसको गोल ता को हा साकिना में कन्वर्ट करना है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। तो इसको हमने कैसे पढ़ना है? अज़वाजन वज़ुर्रियह। ओके जी, ये हा साकिना हो गई। इसी तरीके से अगर सूरह मुजादिला की हम आयत नंबर 12 देखें, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? नजवाकुम सदक़ह। यहाँ पर भी ता दो जबर है, गोल ता है। गोल ता को हमने हा साकिना में कन्वर्ट कर दिया। हमने कैसे पढ़ा? नजवाकुम सदक़ह, नजवाकुम सदक़ह। ओके जी। लेकिन सूरह मुजादिला की आयत नंबर 13 देखें, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? यदै नजवाकुम सदक़ातिन। ता दो ज़ेर तिन, लेकिन यहाँ पर भी ता है, बट यहाँ पर ता लंबी वाली है, गोल ता नहीं है ये। तो यहाँ पर अगर आपने ऐसे पढ़ा ना सदक़ह, तो वो बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाएगी क्योंकि गोल ता है वो हा साकिना में ही हो सकती है। लेकिन जब लंबी ता आएगी तो आपने वहां पर ता को ता ही रखना है, बाकी बिल्कुल निशानी जो है वो कन्वर्ट हो जाएगी। दो जेर जो है हमने क्या सीखा था कि दो जेर जब भी हम दो जेर पे वक़्फ़ करते हैं तो वो साकिन में कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर दो जेर को तो बिल्कुल कन्वर्ट करेंगे, लेकिन ता को हमने एज इट इज ही रखना है। हम कैसे पढ़ेंगे? यदै नजवाकुम सदक़ात, सदक़ात। अच्छा, यहाँ पर काफी लोग क्या करते हैं? सदक़ात ता को तो की तरह पढ़ते हैं क्योंकि कलकला में क्या होता है, तो पे हम वक़्फ़ करते हैं तो उसको आवाज को लौटाते हैं। लेकिन जब भी ता पे वक़्फ़ करेंगे तो आप आवाज को नहीं लौटा सकते क्योंकि ता कलकला में नहीं आता। ठीक है, हुरूफ़ कलकला में तो आता है, ता नहीं आता। तो आप यहाँ पर सदक़ात ऐसे आवाज को नहीं लौटा सकते। आपने कैसे पढ़ना है? सदक़ात, सदक़ात। ठीक है, सदक़ात। बस ता को आपने बिल्कुल हल्की सी आवाज देनी है। ये बात क्लियर हो गई? चलिए उसके बाद हम चलते हैं सूरह राद की आयत नंबर 38 में ही देखें। अय्यातिय बिआयतिन इल्ला बिज़्निल्लाह। अगर आप ऐसे पढ़ते हैं तो आप इस एक आयत में ही तीन मिस्टेक करते हैं। कौन सी मिस्टेक करते हैं? सबसे पहले देखिए, अय्यातिय नहीं है, या नहीं है ये। ठीक है, यहाँ पर अलिफ पे यानी हमजा पे सुकून है, जज़म है, तो हमने अलिफ को हमजा को झटका देके पढ़ना है। हम इसको अलिफ को लंबा करके नहीं पढ़ सकते। अगर यहाँ पर सुकून ना होता, ये वाली निशानी ना होती, हम उसको पढ़ते या, लेकिन यहाँ पर जो सुकून है तो हमने कैसे पढ़ना है? अय्यातिया। ठीक है, झटका देके पढ़ेंगे। उसके बाद दूसरी मिस्टेक कौन सी करते हैं? यहाँ पर देखिए बिज़निल, यहाँ पर बिज़ नहीं है, बा के बाद प्रॉपर अलिफ है, अलिफ के नीचे जेर है। आपने बा के साथ अलिफ को अलग से अदा करना है। इतनी जल्दी भी ना पढ़े कि ये बिज़ लगे। आपने कैसे पढ़ना है? बेइज़, ठीक है, दोनों को अलग अलग रखेंगे तभी करेक्शन होगी। उसके बाद थर्ड मिस्टेक कौन सी करते हैं? निल्लाह, अल्लाह का नाम मोटा अदा करते हैं। लेकिन हमने ये भी डिटेल में सीखा हुआ है कि जब भी अल्लाह का नाम आता है उससे पहले जेर आती है तो हमने लौह नहीं पढ़ सकते, हमने पढ़ना है निल्लाह।
اللہ کے نام کو ہم نے پتلا رکھنا ہے. اللہ کا نام تب موٹا ہوتا جب یہاں پر نون پہ زبر یا پیش ہوتا. ٹھیک ہے, اللہ کا نام صرف زبر یا پیش کے ساتھ موٹا آئے گا, ادروائز زیر کے ساتھ اللہ کا نام ہمیشہ باریک آتا ہے. تو اس آیت کو ہم نے کیسے پڑھنا ہے؟ ان یأتی بآیۃ الا بإذن اللہ, الا بإذن اللہ. اوکے جی. اس کے بعد سورہ طہ کی آیت نمبر 39 پہ چلیں. یہاں پر دیکھیں, یہاں پر بھی بہت بڑی مسٹیک ہوتی ہے. لوگ کیسے پڑھتے ہیں؟ فی التابوت فاقذفیہ, فا بر فا کر کے پڑھتے ہیں. اچھا, یہاں پر 2 مسٹیک بھی ہو جاتی ہیں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے, یہاں پر دیکھیں فا یا زیر فی بھی پڑھتے ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ یا پہ جب بھی کوئی نشانی نہیں آتی تو ہم یا کو اگنور کر دیتے ہیں. جیسے ہم یہاں پر الف اور لام کو اگنور کر رہے ہیں نا, سیم ٹو سیم ہم نے یا کو بھی اگنور کرنا ہے. یہ فی نہیں ہے, فا تا زیر فت ہے. ٹھیک ہے, تا پہ شد ہے تو شد کا پرپس ہوتا ہے پیچھے والی نشانی کے ساتھ ملائیں. نہ یہاں پر یا پہ نشانی ہے, نہ الف پہ نشانی ہے, نہ ہی لام پہ نشانی ہے. تو یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے, تا کو ڈائریکٹ آپ نے فا زیر کے ساتھ ملانا ہے. تو یہ ہو جائے گا فتا, اور یہاں پر آپ الف پہ جھٹکا نہیں دے سکتے. یہاں پر دیکھیں فتا نہیں پڑھ سکتے کیونکہ الف پہ کوئی بھی نشانی نہیں ہے. جب بھی الف پہ کوئی نشانی نہیں ہوتی تو وہ الف مدہ ہوتا ہے. الف سے پہلے دیکھیں یہاں پر زبر ہے, تو یہاں پر الف مدہ ہوا تو ہم نے اس کو 1 سیکنڈ کھینچ کے پڑھنا ہے. فتا. اوکے, فِتَّابُوتِ. اس کے بعد یہاں پر دیکھیں, ابھی میں نے آپ کو کیا بتایا کہ الف کو ہم لمبا کر کے پڑھتے ہیں. تو یہ والا قانون جو ہے آپ لوگ یہاں پر اپلائی کر دیتے ہیں. آپ کیسے پڑھتے ہیں؟ فاق, لیکن یہ فاق نہیں ہے. فا بر فا آپ تب پڑھتے جب یہاں پر قاف پہ جزم یا سکون نہ ہوتا. سکون کا کیا پرپس ہوتا ہے؟ جب بھی ہم سکون یا جزم کو ادا کرتے ہیں ہم پیچھے والی نشانی کے ساتھ ملاتے ہیں. ہم اس کو فاق نہیں پڑھ سکتے. یہاں پر آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ فا قاف زبر فق. ٹھیک ہے, فاق تب ہوتا جب یہاں پر سکون نہ ہوتا بلکہ فاق قاف زبر ق ہوتا. فاق, تب ہم قاف پہ زبر لگا کے الف کو فا کے ساتھ ملاتے. لیکن سکون کی وجہ سے ہم نے سکون کو ڈائریکٹ پیچھے والی نشانی کے ساتھ ملانا ہے, تو ہم نے اس کو پڑھنا ہے فقذ. ٹھیک ہے, قاف قلقلہ پہ آئے گا کیونکہ یہاں پر سکون ہے قاف پہ. فقذ, فاقذ نہیں, فقذ. پہلے والے تا کو کھینچ کے پڑھیں, لیکن یہاں پر آپ فا کو نہیں کھینچ سکتے. ٹھیک ہے نا, نشانیوں کی وجہ سے پورے رولز ہی چینج ہو جاتے ہیں. تو آپ نے لازماً یہاں پر اچھے سے سیکھنا ہے. فِتَّابُوتِ فَقْذِفِیہ, فَقْذِفِیہ. اوکے جی. سیم طریقے سے آگے ہی آپ یہاں پر دیکھیں, اب یہاں پر الف پہ جھٹکا ہے, یا زبر یا نہیں ہے. یہاں پر آپ نے یا جھٹکا دے کے پڑھنا ہے کیونکہ ہم نے سیکھا ہوا ہے کہ الف پہ جزم آتا ہے تو ہم وہاں پر جھٹکا دے کے پڑھتے ہیں. اس کو آپ نے کیسے پڑھنا ہے؟ یَأْخُذْهُ عَدُوٌّ لِّی وَعَدُوٌّ لَّهُ. یہاں پر ہو پہ اسٹاپ کریں گے تو آپ کو پتا ہے الٹا پیش ہمیشہ ساکنہ میں کنورٹ ہوتا ہے. عَدُوٌّ لِّی وَعَدُوٌّ لَّهُ. اوکے جی, آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگر ایسا ہی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, اگر چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ جب بھی اس ٹائپ کی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی رہیں آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آتا رہے. جزاک اللہ خیر.